अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं बिज़नेस इन्फो। नाज़रीन, अक्सर ये बात की जाती है कि आजकल देसी मुर्गियाँ कहाँ मिलेंगी, देसी मुर्गियों के अंडे कहाँ से मिलेंगे, देसी मुर्गियाँ आजकल बहुत कम हैं। तो आइए मैं आज आपको एक ऐसे शेड में, एक ऐसे पोल्ट्री फार्म में लेके जाता हूँ जहाँ पे बेशुमार देसी मुर्गियाँ आपकी नज़र के सामने हैं। और ये फार्म डस्का में रंजाई अड्डे पर ये मौजूद है और इसमें लातदाद देसी मुर्गियाँ मौजूद हैं। ये ना सिर्फ देसी मुर्गियों को पालते हैं बल्कि इनसे अंडे लेते हैं और उस अंडों से हैचरी करके मज़ीद देसी मुर्गियाँ हासिल करते हैं। और ये देसी मुर्गियाँ ना सिर्फ पाकिस्तान में बिकती हैं बल्कि ये अफ़गानिस्तान के ज़रिए दूसरे ममालिक में भी जाती हैं। डियर फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं एक बहुत बड़ी तादाद देसी मुर्गियों की, और ये एक फार्म नहीं है, इसी तरह के बड़े बड़े 3-4 ये फार्म हैं और ये इसकी 2-3 बिल्डिंग्स हैं। इसमें लातदाद देसी मुर्गियों को रखा गया है और आज हम इस देसी मुर्गियों के बारे में मुकम्मल तौर पर इंफॉर्मेशन आपको देंगे। तो हमारी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी कीजिएगा क्योंकि आपके लिए बहुत ही मुफीद इंफॉर्मेशन मैं लेके आ रहा हूँ। एक इंतहाई मंजे हुए कारोबारी इंसान जिनका इंटरव्यू आज इस वीडियो में लिया जा रहा है, उस इंटरव्यू को सुनिएगा, गौर से सुनिएगा। और अगर आपको मुर्गियाँ चाहिए भी हों कम तादाद में या ज़्यादा तादाद में, वो भी आपको मिल सकती हैं, वो भी बहुत कम रेट पर। तो आइए सुनते हैं इंटरव्यू। जी वालेकुम अस्सलाम। सर, आपका नाम? मोहम्मद अब्दुल्ला। सर, आप ये फार्मिंग कब से कर रहे हैं? तकरीबन मुझे कोई 15-20 साल हो गए हैं। माशाल्लाह। अच्छा सर, ये बताएं कि आपके पास कितनी मुर्गी हैं? 10,000 मुर्गी हमारे पास। और 10,000 मुर्गियों के लिए तकरीबन कितनी जगह है? उसमें भी 15,000 स्क्वायर फुट। 15,000 स्क्वायर फुट। अच्छा सर, ये बताएं कि इन मुर्गियों में नर कितने और मादा मुर्गियाँ कितनी हैं? इसमें 9,000 मुर्गियाँ जो है वो मादा हैं जी, और 1,000 जो है वो नर है। अच्छा सर, ये बताएं कि आपने चूज़ा कितने दिन का ख़रीदा था? 1 दिन का। और कितने में ख़रीदा? ये तकरीबन 20 रुपये में लिया था हमने। और सर कहाँ से ख़रीदा? रावलपिंडी से। अच्छा सर, इनमें से कोई चूज़े ज़ाया तो नहीं हुए? ये ज़ाया तो होते हैं चूज़े, तकरीबन कितने परसेंट? ये देखिए, ये लाइफ स्टॉक का काम है, इसमें डिजीज़ आ जाए तो बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाता है। जी जी। अगर डिजीज़ ना आए, नॉर्मल फ्लॉक चलता रहे तो बहुत माइनर सा इसमें मोर्टेलिटी होती है। अच्छा सर, अब ये जो मुर्गियाँ हमने देखी हैं ये कितनी उम्र की हैं तकरीबन? इनकी तकरीबन 10 हफ्ते हो चुकी है। अच्छा सर, ये बताएं कि ये मुर्गी कितनी उम्र में पहुंचकर अंडे देना स्टार्ट करेगी? ये तकरीबन कोई 21 हफ्ते में जाके इसने अंडा शुरू करना है। अच्छा माशाल्लाह। अच्छा सर, ये बताएं कि इनके अंडे आप कहाँ सेल करेंगे? हम तो इनके अंडों से चूजे निकालेंगे जी, तो वैसे मार्केट में भी सेल हो जाते हैं। अच्छा, इनकी सेल का कोई इशू तो नहीं उस तरह से? जो होती है ना देसी मुर्गियाँ, गोल्ड मिस्ट्री वाला जो काम है, जी जी, ये सीजनल काम है, सारे साल का काम नहीं होता। ये इनके अंडे जो है ना वो अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी तक बड़े अच्छे रेट पे बिक जाते हैं। गर्मी में ये अंडे बेचना थोड़ा मसला हो जाता है, मुश्किल होता है, नहीं सेल होता है। अच्छा सर, ये मुर्गी तकरीबन कितने % अंडे देती है? इसकी रेशो थोड़ी दूसरी वाइट लेयर से कम होती है, तकरीबन 7 से 60% अंडे देती है। और इसके अंडे का रेट उसी तरह के अंडे का या थोड़ा सा फर्क है? इसका रेट ज़्यादा होता है। अंडे का रेट ज़्यादा होता है, मतलब समझ लीजिए उससे कोई 400-500 रुपये पेटी के हिसाब से, उनकी पेटी का देखना होता है, इतना रेट इसका ज़्यादा होता है। अच्छा सर, ये फार्मिंग अंडे के तौर पर करनी चाहिए या गोश्त के तौर पर? क्योंकि मैंने देखा है गोश्त के तौर पर भी अक्सर फार्मर मुर्गियाँ सेल करते हैं काफ़ी। दोनों लिहाज से ये बेनिफिशियल है। अच्छा, तो जो अंडे वाला है ये तो सीज़न में करना चाहिए सिर्फ। जी जी, क्योंकि मैंने अर्ज़ किया ना कि गर्मी में ये इसका रेट इतना अच्छा नहीं लगता। जी जी। तो जो गोश्त वाला है वो तो सारा साल का काम है। तो सर, अगर गोश्त के तौर पर सेल करना चाहें तो इसकी मार्केट, मंडी वगैरह कहाँ बनेगी? ये लाहौर में सेल हो जाते हैं, जो बड़े साइज़ का होता है ना, 1 किलो से ऊपर वाला माल, जी जी, वो तो लाहौर मार्केट में सेल हो जाता है, टोरंटो मार्केट में। अच्छा, तो आपके जो छोटा माल होता है ना, जी जी, वो जो हमारे जो फेरियों वाले होते हैं 300-400 ग्राम का लेके ये घरों में डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं, यही नस्ल फिर जो है ना वो घरों में मुंतकिल हो जाती है। आपके तजर्बे की रोशनी में गोश्त के लिए बेहतर है या अंडे के लिए बेहतर है ये? मैंने अर्ज़ किया दोनों तरह से बेनिफिशियल है। अच्छा सर, इस कारोबार में कोई रिस्क है? जिस तरह ब्रॉयलर में बाज़ दफ़ा नुकसान का खदशा होता है। रिस्क तो बहुत ज़्यादा है लेकिन ब्रॉयलर से कम है। इसको हम थोड़ा हार्ड बर्ड समझते हैं। हमारा ये देसी ब्रीड होता है, जी जी, हमारे एटमॉस्फेयर से ये जो है ना उसको ज़्यादा ये कबूल करता है, रेजिस्टेंस पावर इसमें ज़्यादा होती है। अच्छा, क़ुव्वत मदाफ़त जो है ना वो ब्रॉयलर की निस्बत बहुत ज़्यादा इसमें होती है। माशाल्लाह।
اچھا سر، ان مرغیوں کو آپ کتنے سال رکھیں گے پھر سیل کریں گے؟ یہ صرف 1 سال لگتی ہیں. صرف 1 سال؟ 1 سال میں ہم نے سیل کر دینا ہوتا ہے. ٹھیک ہو گیا. اور زیادہ جو تیار مرغی کی سیل ہے نا وہ ہمارے شمالی علاقہ جاتی ہیں. اچھا. یہ خیبر پختونخوا میں زیادہ سیل ہوتی ہے. وہاں ہی وہ لوگ اس کو پھر دوبارہ کچھ گھروں میں رکھ لیتے ہیں, کچھ اس کو ذبح کر لیتے ہیں. اچھا سر، تھوڑا سا مشکل سوال ہے جی. کہ اس 1 سال کے عرصے میں آپ کا ان 10,000 مرغیوں پر تقریباً کتنا خرچ آئے گا اور تقریباً کتنے منافع کی توقع کی جاتی ہے؟ اس میں ایسے ہے کہ اگر اس کو مکمل تیار کرنا ہو, اس پہ اڈے تک لے جانا ہو مرغی کو, تو یہ تقریباً کوئی 500 روپیہ فی مرغی خرچہ آتا ہے اس کا. اچھا. ایک مرغی کا 500 روپیہ خرچہ آ جاتا ہے. اچھا. اور رہی بات پرافٹ والی, اگر فراق نارمل چلتا رہے تو اس میں ایسے سمجھ لیں کوئی 4 سے 5 لاکھ روپیہ وہ پرافٹ ہو جاتا ہے سال میں. 10,000 مرغی؟ 10,000 مرغی. اچھا سر، تھوڑا سا مرغی کی روزانہ کی روٹین بتا دیں کہ پانی کتنی دفعہ کس ٹائم؟ پانی تو دیکھیں جی, مرغی کو 24 آور ملنا چاہیے. جی. وہ تو ساتھ میں ہم نے پرووائڈ کرنا ہوتا ہے. جی جی. خوراک 2 ٹائم ڈالتے ہیں. جی جی. صبح 6 بجے, شام 6 بجے. فی مرغی تقریباً کتنے گرام؟ تقریباً یہ تو ایج کے حساب سے ہوتا ہے. جب مرغی مکمل تیار ہو نا تو وہ 100 گرام فی برڈ. اچھا اچھا. اچھا سر، اس کاروبار میں کوئی سب سے اہم چیز جس کا دھیان خیال رکھنا چاہیے؟ سب سے اہم چیز یہ ہے, یہ پارٹ ٹائم جاب نہیں ہے. تو بندہ یہ سوچے ساتھ میں نے کریانے کی دکان بھی کرنی ہے اور ساتھ میں مرغیاں بھی پال لوں, ایسا ممکن نہیں ہے. یا وہ جاب کر رہا ہے کہیں پہ, وہ سمجھے کہ میں نے جاب بھی کرنی ہے اور ساتھ مرغی بھی سنبھال لوں گا, ایسا ممکن نہیں ہوتا. آپ کا برڈ 24 آور آپ کی توجہ چاہتا ہے. زبردست. اچھا سر، ان کو خوراک کون سی قسم کی دیتے ہیں اور اس کی قیمت تقریباً آج کل؟ زیادہ تر تم خوراک دیتے ہیں جو فیڈ والی کمپنی ہے نا جو بناتی ہیں, کیونکہ وہ کمپلیٹ خوراک ہوتی ہے. اچھا. اگر اس کو اپنی طرف سے کچھ چیز ایڈ کریں تو وہ اس میں تھوڑا سائزنگ ہو جائے گی, برڈ میں کمی آ جائے گی, کیونکہ وہ مکمل خوراک نہیں ہوگی. جو مرغی کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے نا وہ فیڈ والوں نے اس کے حساب سے اس کو کرنا ہے. اس کی پروٹین, انرجی انہوں نے اس حساب سے اس کو مینیج کر لینا ہے. جی جی. اچھا سر، ان مرغیوں کی کوئی پراپر ویکسینیشن شیڈیول پر آپ عمل کرتے ہیں؟ ہاں بالکل کرتے ہیں جی, وہ تو بہت ضروری ہے. کوئی ڈاکٹر ہائر کرنا پڑتا ہے یا خود ہی مینیج کرتے ہیں؟ نہیں, وہ ویکسین تو ہم خود ہی ہے اس کو مینیج کر لیتے ہیں. لیکن جب یہ ضرورت پڑتی ہے نا تو ہمارے پھر گکھڑ میں لیب ہے, سرکاری لیب ہے, وہاں پر لے کے جاتے ہیں. یہ ڈاکٹر صاحب کو بلوا لیتے ہیں, وہ آ کے وزٹ کر لیتے ہیں فارم کا, تو اس کے حساب سے پھر وہ جو بھی میڈیکیشن ہو ان کو پرابلم فیل کرے پھر ڈاکٹر صاحب کو بلا لیتی ہیں. اچھا سر، آپ کے نزدیک کیا ہر بندہ یہ کام کر سکتا ہے یا اس کے لیے پہلے کوئی ٹریننگ, کوئی تجربہ, کوئی مہارت؟ دیکھیے جی, کام کوئی بھی ہو وہ تو کرنے سے آپ کو تجربہ آئے گا. جی جی. ہر بندہ کر سکتا ہے. جی جی. صرف اس کی توجہ ہونی چاہیے. جی جی. اور کام وہ کرنا چاہیے جو انسان کو پسند ہو. اچھا. اگر اس کی دلچسپی ہے کام میں تو کرے, بہت اچھا کام ہے. اوور آل آپ کے نزدیک یہ کاروبار کیسا ہے؟ مشکل ہے, آسان ہے, منافع بخش ہے, یا کیا مشورہ دیں گے ان پہ آپ؟ نہیں دیکھیے, تھوڑا مشکل تو ہے جی, کیونکہ یہ لائف سٹائل کا کام ہے, سانسوں والا کام ہے. یہ کوئی سیمنٹ کی بوری تو ہے نہیں یا چینی کی بوری ہے نہیں کہ آپ نے جو خرید لی رکھ دی, ایسا نہیں ہے. ایک تو اس میں وہ تھوڑا کیا لیں ڈیزیز کا پرابلم بھی چلتا ہے. جی جی. وہ اوور آل ہمارے پورے ملک میں ہے. کسی کو کوئی ڈیزیز چل رہی ہوتی ہے تو جب وہ وائرل ڈیزیز آ جائے آدمی بے بس ہو جاتا ہے. ایسے ہی. تو باقی کام تو بینیفیشیل ہے, کرنا چاہیے, بہت اچھا ہے. سر آپ نے انتہائی قیمتی معلومات ہمارے ساتھ شیئر کی, آپ کا بہت بہت شکریہ. 2 ایڈیشنل معلومات. جی. یہ جو RIR ہے یا سوسیکس ہے وہ بھی دیسی گولڈن میں کاؤنٹ ہوتے ہیں؟ ہاں, وہ بھی اسی میں کاؤنٹ. وہ اس میں ایسے ہوتا ہے کہ گورنمنٹ مختلف مراحل پہ یہ باہر سے امپورٹ کرتے ہیں. اپنے جو گورنمنٹ کے فارم ہے وہاں پہ اچھا کر رہے ہیں, وہ وہاں سے وہ باہر سے پیور بیٹ منگواتے ہیں, اس کو پھر وہ اس کے چوزے نکال کے تو وہ اس کو مارکیٹ میں سیل کر دیتے ہیں. وہ نسل پھر ہمارے فارموں تک آتی ہے, لوگوں کے گھروں تک جاتی ہے, وہی نسل ہو رہی ہوتی ہے. آپ کی یہاں پہ ہیچری میں وہ ہے مکسڈ سوسیکس اور RIR؟ نہیں, ہمارے پاس جو ہے نا وہ پیور بریڈ نہیں ہے. ہمارے پاس جو فلاگ ہے وہ ان بریڈ ہے. ٹھیک ہے. کیونکہ اسی میں سے ہم لوگوں نے وہ مرغے وغیرہ ڈال کے اس میں چوزا نکال لینا ہوتا ہے. اچھا, آخر میں میرے فارمر حضرات جو میری ویڈیو دیکھ کے آپ سے ہیلپ لینا چاہیں یا آپ سے پرچیزنگ کرنا چاہیں تو اپنی پولٹری سروسز کا تھوڑا سا تعارف کروا. فائن چکس کے نام سے ہم کام کرتے ہیں, فائن پولٹری سروسز. ٹھیک ہے. تو رنجائی ڈسکا میں ہمارا ادھر سیٹ اپ ہے. ٹھیک ہے. تو اوور آل دی تقریباً مختلف جگہ کا مال جاتا بھی ہے. 1 دن کا چوزا ہم دیتے ہیں. ٹھیک ہے. 1 دن کا چوزا ہوتا ہے ہمارے پاس. ٹھیک ہے. زیادہ ہمارا کام وہی ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو انڈے کا کام تو سیزن میں ہوتا ہے صرف. صحیح ہے. تو جو بھی دوست ہم سے کچھ چیز ڈیمانڈ کرتے ہیں ٹھیک ہے تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہیلدی برڈ ان تک
पहुँचाया जाए, ठीक है। तो देते हैं हम उनको। तो ये जो बड़ी बनी हुई है पट्ठें 45 दिन की या 50 दिन की, ये नहीं सेल करते? नहीं, ये सेल नहीं करते। ये ब्रीडर हमारा, ये फ्लाग हमारा ब्रीडर का है, ठीक है, इनसे हम अंडे लेंगे, ठीक है, उसके बाद चूजा निकालेंगे, चूजा सेल करेंगे। ठीक हो गया। अपना कॉन्टैक्ट नंबर भी मेंशन कर दें। हाँ जी, हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है 0300080004 1। बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।